अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ए मालिक कौन मकां, हम तेरी बारगाह में अपनी कोताहियों, लग़ज़िशों और गुनाहों के साथ दस्ते बदुआ हैं। हमें मुआफ़ फरमा, हमारी दुआएं कबूल फरमा, हमारी मुश्किलें, परेशानियां, दुख और तकालीफ़ दूर फरमा, हमारे लिए बेहतरी फरमा। आमीन सुम्मा आमीन। अल्लाह ताला दो जहान की खुशियाँ आप सबकी झोली में डाल दे, मेरी दिल से ये दुआ है। इंसान की सबसे बड़ी ख़ता पता क्या है? कि वो रब से पहले इंसान के सामने रोने लग जाता है, यानी रब को बताता ही नहीं है और बंदे को अपनी स्टोरी सुना के रोता है। क्या मिलेगा बंदे से सिवाय उसके हंसी मजाक से और उसकी दिल लगी और उसके दिल को तस्कीन मिलेगी कि शुक्र है ये मुसीबत में है, नथिंग एल्स। तो अपनी बातें अपने रब से कहा करें और किसी से ना कहा करें। कोई है नहीं ये सुने, ये सुनानी किसको है? हम कहाँ से सच्चे हैं कि सज़ा जज़ा का इख्तियार अपने हाथ में लेने की कोशिश हमें नहीं करनी चाहिए। हमें क्या पता कौन गुनाहगार है कौन बेगुनाह। ये इल्म तो अल्लाह के पास है और सब इख्तियार भी इसके पास है। रहने दो, ऐसा ना हो कि तुम्हें और मुझे पछताना पड़े। ख़ुद किसी के बारे में कोई राय कायम ना करें, अल्लाह को पता है कि कौन क्या है। मैं खुदा और इंसान के बारे में आज तक सिर्फ इतना जान पाई हूँ कि मुझे जब भी खुदा की ज़रूरत पड़ी उसने इंसान का रूप धार लिया। जब मुझे खुदा की ज़रूरत पड़ी उसने इंसान का रूप धार लिया और अल्लाह ने उससे मेरा काम करा लिया। और मुझे जब भी इंसान से काम पड़ा वो खुदा बन के बैठ गया। ये सही बात है। हमारी ज़िंदगी में हम सब की आजमाई हुई है, ये नहीं कि कोई नई है। और किसी की बातों को मीठा मीठा बातें करने वाला या करने वाली को ये ना कभी समझ ले कि ये हमारे साथ बहुत ही दोस्त है, बहुत ही अच्छा है, हमारा अपना है, अपनी है। ऐसे धोखे में ना कभी आना। देखें, बातों की मिठास अंदर का भेद नहीं खोलती। मोर को देखकर कौन कह सकता है कि ये सांप खाता है? मोर कितना खूबसूरत है लेकिन वो सांप खाता है ना। हम कहें ये बड़ा ही हसीन और जमील है, खाता तो सांप है, उसके पेट में तो सांप है। बस अल्लाह की अल्लाह जाने, बाकी सब अल्लाह की सुपुर्द। अल्लाह ही हम सब के साथ अच्छा करे और अच्छा करने की तौफीक अता फरमाए। एक मैं छोटी सी बात करने के बाद अपनी बातों की तरफ चलते हैं कि मालिक बिन दीनार की मैं आज आपको बात सुनाऊँ। इस कहानी से मुझे इस तरह याद आया कि डोंट लूज़ होप, ला तकनतू मिन रहमतिल्लाह, अल्लाह की रहमत से कभी भी मायूस मत होना। गुनाह हो गए हैं, कम बैक। लोग, सब इंसान, शैतान सब कहेंगे अब टू लेट, इतना ज़्यादा गुनाह में गिर गई है, ये गिर गया है, अब इट्स टू लेट। मगर अल्लाह सुब्हाना ताला हमेशा कहता है गुनाह हो गया है, इस्तग़फ़ार करो और अल्लाह की तरफ लौट आओ, मेरी तरफ लौट आओ, मैं अपने दामन में छुपा लूँगा। आइंदा कभी गलती करने का माफ़ी मांग लो तो मैं ढांप लूँगा। ये अल्लाह कहता है। बड़ा है ना, हम छोटे छोटे हैं, गंदे गंदे कीड़े, पता नहीं अपने आप को क्या समझते हैं। वो रब है, गफूरुर रहीम है। एक चोर की मैं आपको कहानी शेयर करूं। मालिक बिन दीनार नमाज पढ़ रहे थे और नमाज पढ़ रहे थे कि उन्होंने फील किया कि मेरे घर में मेरे सिवा भी किसी की प्रेजेंस है। उनके घर में कोई चोर घुस आया। चोर ने इधर देखा, उधर देखा, उधर देखा, ऊपर देखा, नीचे देखा, कोई चीज़ें हों जो मैं लेके दौड़ जाऊँ। बंदा कोई नहीं है, वो तो एक कोने में नमाज़ पढ़ रहे थे। उसने कहा है मैं इस घर में आ गया, इस घर में तो कोई चोरी करने वाली चीज़ ही नहीं है, मैं क्या चोरी करके ले जाऊँ। इतने में मालिक बिन दीनार ने सलाम फेरा, उसको कहा बात सुनो, तुम्हें कोई चीज़ें चाहिए? मैं तुम्हें एक ऐसी चीज़ बताता हूँ कि मेरे पास है तो नहीं चीज़ें, लेकिन मैं तुम्हें ऐसी चीज़ बताता हूँ जिसको तुम लोगे तो इसको अपने साथ ले जा भी सकोगे और ये सारी ज़िंदगी तुम्हारे काम भी आएगी।
उसने बोला हाँ जी बताइए। कहता है वज़ू करें, नमाज़ पढ़ें, दो नफल पढ़ें इस्तग़फ़ार के, और नमाज़ पढ़ें और अल्लाह से गिड़गिड़ा कर अपनी गलतियों की, अपनी कोताहियों की माफ़ी मांगें। ये चीज़ें पूरी ज़िंदगी आपके साथ हो जाएंगी, और जब अल्लाह का साथ हो जाएगा तो आपकी सारी मुश्किलें आसान हो जाएंगी। उसने नमाज़ पढ़ी, नफल पढ़े, इस्तग़फ़ार किया, उसको बड़ा ही सुकून मिला। ज़ाहिर है अल्लाह के ज़िक्र में तो इंसान सुकून ही पाता है ना। उसके बाद उसने कहा मैं अभी कुछ देर और आपके साथ रहना चाहता हूँ, कुछ टाइम। वो कुछ टाइम और उनके साथ बैठा रहा, कोई दीन की, खुदा की अच्छी बातें सुनता रहा। वो निकला तो एक साथी चोरी कर रहा था। उसने कहा आज मुझे तुम कुछ बदले बदले नज़र आते हो, आज तुम में वो बातें नहीं हैं जो तुम में पहले मुझे नज़र आती थी। उसने कहा मैंने एक ज़बरदस्त डील कर ली है अल्लाह ताला से, मैंने एक डील कर ली है, और अल्लाह बहुत अजीम और अता फरमाने वाला है। और जो कि अभी भी उसने फिर क्या कहा, उसने कहा मैं मालिक बिन दिनार के घर चोरी करने गया था, मगर उल्टा उसने मेरा दिल ही चुरा लिया। आप अगर वाकई अगर ये सोचते हैं कि बेहतर इंसान बनना है तो नेकों की, अच्छे लोगों की सोहबत इख्तियार करें, जो आपको अच्छी बात सुनाएं और अच्छा मशवरा दें। ऐसे खबीस लोगों की सोहबत से बचें जो बेहयाई की गुफ्तगू करें, बेहयाई बेगैरती के काम करें और उस पर लगाएं, उससे बचें। अल्लाह जो है वो बहुत करम फरमाने वाला है, बहुत नरम दिल का मालिक है, लेकिन वो सारे ही गुनाह माफ़ कर देता है, लेकिन वो शिर्क माफ़ नहीं करता कि मेरे साथ किसी और को शरीक ठहराया। जैसे हम किसी से प्यार कर रहे हो, कोई हमारा हो और वो हमारे मुकाबल किसी और को लिफ्ट कराए, तो फिर हम तो नहीं माफ़ करते ना, हम कहते बस ख़त्म, इसके बाद कुछ और नहीं। तो अल्लाह तो कुल कायनात का मालिक है, वो कहता है मेरे साथ किसी को शरीक ना ठहराया तो फिर मैं तेरे सारे गुनाह धो दूँगा, सब कुछ ही तुम्हें दे दूँगा, लेकिन अगर मेरे साथ शरीक ठहराया तो उसकी कोई माफ़ी नहीं, बाकी अल्लाह दरगुजर करता है। अच्छा, अब मैं आपको एक बात बताऊं, रिस्क में बरकत और अदाए कर्ज, इसकी मुझे आज याद आया, बैठे बैठे अपनी डायरी खोली तो कि ये तो मुझे भी भूला पड़ा है। फजर और इशा में अव्वल व आखिर अल्लाह का ज़िक्र करें, अव्वल, फिर दुरूद शरीफ पढ़ें अव्वल आखिर, और ताक अदद में यानी 119 मरतबा आप या लतीफ़ो पढ़ें फजर और इशा की नमाज में, 119 दफ़ा या लतीफ़ो, फिर 119 दफ़ा इन्नल्लाह हुवर रज़ाक़ु ज़ुल कुव्वतिल मतीन, इन्नल्लाह हुवर रज़ाक़ु ज़ुल कुव्वतिल मतीन 119 दफ़ा, और उसके बाद 100 दफ़ा पढ़े अल्लाहुस समद, फिर दुरूद शरीफ पढ़े। आपके रिज़्क़ में बेबहा अल्लाह पाक बरकत और इजाफ़ा फरमाएंगे। आप यकीन करें, कल मुझे कई लोगों ने कहा कि इतना काम करते हैं, इतना पढ़े लिखे हैं, फजल है, आते हैं लेकिन बरकत नहीं है, इधर आया इधर गया। हमने अपने ख़र्चे भी बढ़ा लिए हैं ना, कहीं से खाना खा के, दावतें उड़ा के हम या हमारे बच्चे आते हैं, वो आके फिर वहाँ उन्होंने खाया ही नहीं होता ध्यान से, आके वो कहते हैं पिज़्ज़ा ऑर्डर करें या मैकडोनल्ड, अब आइसक्रीम, अब फलां कोल्ड ड्रिंक, और फिर उन्होंने सोना है सारी रात। अब देखें डिलीवरियाँ चलती हैं तो क्या बरकत कहाँ आनी है, जब पैसे सुराख बने हुए, थैलियों में सुराख बन गए हैं, उधर से वो गिरते ही रहने हैं, तो बरकत कहाँ से आनी। थोड़ा सा हम अपने आप को जूतों के अंदर पैर कर लें, थोड़ा सा शायद फिर हमारी कुछ ना कुछ बेहतरी के आसार पैदा हो जाए। अब मैं आपको बताऊं हज़रत अली की दुआ, आज मैंने स्पेशल अपनी डायरी में से खोल के रखी है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जब बारगाह खुदाबंदी में दुआ फरमाते तो इस तरह दुआ फरमाते, या काफ हा या ऐन स्वाद, या हा मीम एन सीन काफ इग़फिरली वरहमनी। हमने पता है कि अपने गैस स्टेशनों के नाम लोहे कुरानी से रखे हुए थे, और इसकी बरकत हमें नज़र आती थी हमेशा। क्या बरकत है इन नामों, क्या खैर है, क्या बेहतरियाँ हैं, क्या मिलता है ये पढ़ के। आप ज़रा पढ़ के देखें, अगर हज़रत अली पढ़ते थे जो इल्म का शहर, अल्लाह ने कहा, अगर हज़ूर पाक ने कहा अगर मैं इल्म का शहर हूँ तो अली उसका दरवाज़ा,
تو شہر علم کے شہر کا دروازہ اگر یہ کرتا تھا تو ہمیں تو کرنا ہی چاہیے نا. یا کاف ہا یا عین صاد یا ہا میم عین سین کاف اغفر لی ورحمنی. اور ارشاد فرماتے جو شخص اس اسم کے ساتھ دعا کرے گا انشاءاللہ تعالیٰ اس کی دعا قبول ہوگی اور اس کے مقاصد جو ہیں وہ پورے ہوں. یہ صحیح ہے. ایسے بھی پڑھ سکتے ہیں کاف ہا یا عین صاد کفایتنا ہا میم عین سین کاف حمایتنا فسیکفیکہم اللہ وہو السمیع العلیم. لیکن آپ پہلے تو یہ وظیفہ پڑھیں نا جیسے حضرت علی پڑھتے تھے. اس کے بعد دوسری طرح کا بھی جب آپ کو ضرورت پڑے گی تو میں دوبارہ بھی آپ پہلے بھی بتا چکی ہوں، پھر سمجھا دوں گی. یہ باتیں جب تک بار بار نہ کرو پھر بھول جاتی ہیں. جب تک ان کو کچھ عرصے کے بعد رپیٹ نہ کرو یہ نہیں یاد رہتی. اس لیے آپ رپیٹ کرتے رہا کریں. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ آیت نازل ہوئی ہا میم عین سین کاف کذالک یحیی الیک وإلی الذین من قبلک اللہ العزیز الحکیم. اللہ تعالیٰ اسی طرح وہی فرماتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے گزرے ہوئے پیغمبروں پر. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر سختی میں، شدت میں، پریشانی میں اس کو اپنا وظیفہ بنا لیا. یہ پتہ کہاں ہے؟ سورہ مریم پارہ نمبر 25 اس کے بالکل شروع میں ہے. سورہ مریم سٹارٹ میں ہی ہے. آپ اس کو پڑھیں اور جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہر مشکل ہر پریشانی میں اس کو پڑھ کے اپنے اللہ کے فضل سے اللہ کو منا لیتے تھے ہر کام میں، تو ہم اس کی امت ہے نا. ہمیں اللہ نے امت وسطیٰ کہا ہے. اللہ ہماری بھی باتیں سنتا ہے، سنے گا، سن رہا ہے. نو ٹینشن، امید سے مانگے. اچھا اب میں آپ کو بتاؤں کہ جو سورۃ مزمل ہے نا، سورۃ مزمل کی ایک آیت ہے 7 نمبر آیت ان لک فی النہار سبحا طویلا. دن میں تو تجھے اور بھی اے محبوب بہت سے کام ہوتے ہیں. یہ 21 دفعہ یا 7 دفعہ یا 14 دفعہ لوگ فجر کی نماز میں پڑھتے ہیں، اسی طرح مغرب میں بھی پڑھتے ہیں. تو یہ سورۃ مزمل کی خاص آیتوں میں سے جان ہے. سورۃ مزمل جس کو ایک دفعہ یا ایھا المزمل پڑھنے سے سارے مکھیوں کی بن بن کی طرح سارے جمع ہو جاتے ہیں. جتنے بھی چیزیں اللہ نے چھوڑی ہوئی ہیں نا لوگوں کے کام کرنے کے لیے کہ ہاں عمل جتنے بھی ہیں موکل جمع ہو جاتے ہیں. تو آپ یہ پڑھ کے دیکھیں وہ جمع ہوتے ہیں فوراً. تو آپ سورۃ مزمل کو تو پڑھیں. میں نے تو کہا ہوا ہے 7 دفعہ فجر کے بعد، 8 دفعہ ظہر، 9 دفعہ عصر، نہیں 6 دفعہ فجر، 7 دفعہ ظہر، 8 دفعہ عصر، 9 دفعہ مغرب، 11 دفعہ عشاء. 41 ہو گئی. اور 41 کا ہنسا زبردست ہے اپنے کام منوانے کے لیے اللہ سے. لیکن یہ جو اس کی 7 نمبر آیت ہے نا ان لک فی النہار سبحا طویلا، صبح شام تو پڑھ لیں 21 دفعہ یا 14 11 جو بھی آپ کا دل ہے، لیکن اس کو بہت زیادہ بھی پڑھیں. جس طرح سورہ والضحیٰ کی جان ہے نا وَلَسَوْفَ يُؤْتِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَىٰ، ان قریب تیرا رب اتنا دے گا کہ تو خوش ہو جائے گا. اسی طرح سورہ مزمل کی جان ہے ان لک فی النہار سبحا طویلا. اس میں بھی اسم اعظم ہے رب المشرقی والمغربی لا الہ الا هو فاتخذہ وکیلا، لیکن اس میں جان ہے، سارا جوس اس میں ہے. آپ وہ بھی پڑھیں یہ بھی پڑھیں، دونوں پکڑ لیں اور سورۃ مزمل بھی پکڑ لیں. اور پلیز آپ نے چھوڑنا نہیں. اور سورۃ والضحیٰ کو پڑھیں اور اس کی آیت وَلَسَوْفَ يُؤْتِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَىٰ. پھر جتنے لوگوں نے مجھے کل میں پرسوں میں اپنی اپنی پریشانیوں کا بتایا ہے نا، پھر میرے دل پہ بہت اثر ہوتا ہے. کسی کی ٹینشن بس پھر میں تو لیٹ ہی جاتی ہوں، مسکراتی بھی نہیں اس دن. یا اللہ اس کی پریشانی دور کر دے، یا اللہ سب کی پریشانی دور کر دے، یا اللہ سب کی حاجت روائی کر، یا اللہ ہماری بھی کر، سب کی بھی کر. اللہ ہی ہے جس سے ہم نے مانگنا ہے. مانگا کریں، باقیوں کے لیے بھی مانگا کریں، اپنے لیے بھی مانگا کریں، اپنے بعد دوسروں کے لیے بھی اتنے ہی سچے دل سے مانگا کریں. وہ تبھی سنتا ہے جب آپ اس کی مخلوق کے لیے دعا کرتے ہیں. اچھا دوسرا میں آپ کو بتاؤں قرض سے نکلنے کے لیے حسبنا اللہ و نعم الوکیل یا وارثو یا نصیر 313 دفعہ پڑھ لیا کریں. صبح شام 313 یا دن میں 1 دفعہ. اور کھلا بھی پڑھیں، خود پڑھیں، گھر والے پڑھیں. روزانہ 10 روپے یا جو ہو صدقہ کریں.
یا जुमा को कोई मीठी चीज़ बनवा कर बाँट दिया करें। हस्बुनल्लाह व निअमल वकील या वारिसु या नसीरु मैं पहले भी बता चुकी हूँ, लेकिन ये चीज़ें कुछ कुछ महीने के बाद आपको रिपीट करनी चाहिए और करनी पड़ती हैं कुछ नई चीज़ों के साथ। अगर किसी को, कई लोग कहते हैं हमें दिल का सुकून बिल्कुल नहीं, और सबसे मुश्किल आज के ज़माने में दिल का सुकून है। आप यकीन करें कि लोग नाइट पिल्स खा के सोते हैं, रिलैक्सेशन वाली पिल्स खा के सोते हैं, फिर नींद आती है। तो अल्लाह का नाम पढ़ा करें, अल मालिकुल कुद्दूसुस सलाम, अल मालिकुल कुद्दूसुस सलाम, बहुत पढ़े, अल मालिकुल कुद्दूसुस सलाम बहुत पढ़े। और सौंफ, खुश्क धनिया, मिश्री, छोटी इलायची हम वज़न छिलकों समेत पीस लें और सुबह शाम आप इसको यूज़ करें। आपको इससे ज़हनी सुकून मिलेगा और आपको तंदुरुस्ती भी मिलेगी। मेरी बातें वो मैं आपको बता रही हूँ जो मेरी ख़ुद को भी आजमाई हुई, अल्लाह आजमाई हुई नहीं, यानी मैंने इन पे अमल किया हुआ है, पढ़ा हुआ है। अल्लाह के नामों को हम कैसे आजमा सकते हैं, वो तो है ही सही है, इसमें तो कोई शक ही नहीं है। और सूरह फतह की मैं कई दफ़ा बता चुकी हूँ, अल फतह की आयत नंबर 95, वलिल्लाहि जुनूदुस समावाति वल अर्द व कान अल्लाहु अलीमन हकीमा, ये आप पढ़ा करें। ज़मीन व आसमानों के लश्कर सिर्फ खुदा के हैं और वो सब कुछ जानने वाला, हिकमत वाला। अल्हम्दुलिल्लाह मैं पढ़ती हूँ फजर। और जो है ना ख़ास हाजत के लिए 5 में इसमें आज़म है सूरह बकरा आयत नंबर 246, सूरह अल इमरान आयत नंबर 181, सूरह निसा आयत नंबर 77, सूरह मायदा आयत नंबर 27, सूरह अल राद आयत नंबर 16। सुबह शाम इनको पढ़ना है। कोई भी काम होगा फ़ौरन हो जाएगा, अल्लाह के हुक्म से अव्वल आखिर दुरूशी पढ़ना है। सूरह बकरा की 246, सूरह अल इमरान 181, सूरह निसा 77, सूरह मायदा 27, सूरह अल राद 16। आपने याद रखना है और आपने बिल्कुल बिल्कुल इसको भूलना नहीं है। ये आप यूँ समझें कि एक बेहतरीन गिफ्ट है जो मैं आपको दे रही हूँ। अच्छा, जुमा के दिन बाद नमाज असर और मगरिब के दरमियान सलामुन कौलम मिर रब्बिर रहीम। दुनिया की कोई भी परेशानी, कोई भी गम, कोई भी फ़िक्र होगा, अल्लाह ताला अपने फजल व करम से उसको दूर फरमा देगा। ये पढ़ने से सलामुन कौलम मिर रब्बिर रहीम, सलामुन फिर वक्फ़ा है, वक्फ़ लाज़म, फिर कौलम मिर रब्बिर रहीम, बेशुमार पढ़ें, पढ़ते ही जाएं, पढ़ते ही जाएं, पढ़ते ही जाएं। हर मुश्किल आसान होगी, हर मुराद पूरी होगी और आपको खैर ही खैर मिलेगा। आप पढ़ के देख लें और बाखुदा जब फ़ायदा होता है बता भी दिया करें, कोई बात नहीं, ताकि हमें खुशी हो। बहुत सारे लोग बताते हैं व्हाट्सएप पे फ़ोन करके, लेकिन बहुत सारे नहीं भी बताते। जब कभी मुलाकात हो तब कहते हैं हाँ हो गया था काम। उसके बाद सूरह निसा की आयत नंबर 45 है ना, वकफ़ा बिल्लाहि वलिया वकफ़ा बिल्लाहि नसीरा, और बस अल्लाह ही हमायती है और बस अल्लाह ही है मददगार। इसको बहुत पढ़ा करें, जितना भी पढ़ सके। वकफ़ा बिल्लाहि वलिया वकफ़ा बिल्लाहि वलिया वकफ़ा बिल्लाहि नसीरा या नसीर। आप देखें अल्लाह बड़ा मेहरबान। मैं कहती हूँ जे वेखा मैं अपने वल्ले तो कुछ नहीं मेरे पल्ले, जे वेखा तेरी रहमत वल्ले ते बल्ले बल्ले बल्ले, तेरी रहमत की तो कोई अखीर ही नहीं है। रब मेरा देंदा है, मैं रज रज खानी है, लोकी एवें सड़ते ने तक तक के। गौर किया कभी, जब अल्लाह किसी को नवाजता है तो लोगों में खामखा जेलसी पैदा होती है। कोई कहता कहाँ से आया, कोई कहता कैसे आया, कोई कहता क्यों आया। उसके लिए आखिरी 6 सूरतें जो है ना वो पढ़ा करें सुबह शाम, कम अज़ कम आखिरी 6 आयतें 3-3 दफ़ा तो ज़रूर पढ़ा करें। अव्वल 11-11 दफ़ा पढ़ लिया करें ताकि आपको नज़र न लगे। तेरा नाम है अकबरी सरवरी, मेरी बार क्यों देर इतनी करी। जो ये पढ़ते हैं ना एक शेर कि तेरा नाम तो अल्लाह अकबरी सरवरी है, फिर मेरी बार इतनी देर क्यों हो गई। तो मैंने एक माँ से सुना था कि उसने रोते हुए कहा मेरे बच्चे के घर कोई औलाद नहीं थी,
تو میں نے فجر کے وقت اٹھ کے رو رو کے یہ تسبیحوں کے حساب سے پڑھنا شروع کیا کہ تیرا نام ہے اکبری سروری، میری بار کیوں دیر اتنی کری۔ تو اللہ نے مجھے بھر بھر کے پیمانے دیے۔ ابھی بھی مجھے ان کی یہ بات یاد ہے، اس نے کہا میرے بیٹے کو اللہ نے 2 بیٹے زندگی صحت تندرستی والے عطا فرمائے۔ ہمارے گھر میں رونقیں لگ گئیں، بچوں کے بچے تو بہت پیارے لگتے ہیں نا، آپ کو پتہ ہی ہے۔ ہر ماں کہتی ہے کہ میرے بچوں کے بچے بہترین ہوں، خوش ہوں، تندرست ہوں، رہتی دنیا تک ستاروں چاند کی طرح چمکے۔ بچوں کے بچے بہت ضروری چیزیں ہیں، اولاد کے بعد اولاد کی اولاد۔ سب کے لیے دعا کریں، اللہ سب کے بچوں کو سلامت رکھے۔ وہ ہمارے رشتہ داروں میں ایک بچے کی میں نے بتایا تھا نا کل کے ڈیتھ ہو گئی، شہید ہو گیا، وہ تو بیچارہ کینسر کے ساتھ حافظ قرآن تھا، لیکن وہ بچہ نے مجھے 2-3 دن سے سونے نہیں دیا۔ بہت میں اداس ہوئی، اس کے لیے میں نے آپ لوگوں سے وعدہ لیا کہ اس کے لیے آپ نے پڑھنا ہے، اس کو پڑھ کے بخشنا ہے الحمد شریف اور قل هو اللہ، یعنی اس کی فاتحہ خوانی کرنی۔ اللہ آپ کو بھی اس کا ثواب دے گا بہت زیادہ۔ ان اللہ علی کل شیء قدیر، ایسا وظیفہ ہے کہ ہر کام آسان ہو جائے، ہر کام میں اللہ کا فضل و کرم ہو اور اللہ کی رحمت سے پورا ہو، اور اللہ کی رحمتیں اور نعمتیں آپ لوگوں پہ برسیں۔ اور ایک آپ کو میں بتاؤں، لا علاج بیماری ختم کرنے کے لیے کون سے نفل ہیں؟ جو لا علاج بیماری میں مبتلا ہو وہ 2 سنتوں میں آخری 6 آیات پڑھے۔ وہی بات ہے نا جو میں نے ابھی کہا ہے، 6 آیات ہر چیز کا علاج ہے۔ قل یا ایھا الکافرون، پہلے انا تو اینک الکوثر بسم اللہ سمیت، قل یا ایھا الکافرون بسم اللہ سمیت، اس کے بعد اذا جاء نصر اللہ بسم اللہ سمیت، پھر قل هو اللہ احد، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس۔ جب گھر سے نکلے کام کے لیے تو یہ صورتیں پڑھ لیں بسم اللہ سمیت، آگے پیچھے بسم اللہ۔ آپ جس کام میں جائیں گے برکت ہی برکت ہے، خیر ہی خیر ہے۔ میں کبھی نہیں مانوں گی کہ آپ جائیں یہ پڑھ کر آپ کا کام نہ ہو۔ اگر پھر بھی نہ ہو، آپ مجھے فون کریں گے، ہم تمہارے جوتے مارنے کے لیے آئیں گے، میں کہوں گی میں تیار ہوں، آؤ اور میرا سارا حاضر ہے، آ کے مارو۔ میں اپنے کاموں پہ پڑھ کے جاتی تھی نا، پوری ٹریفک بلاک ہوتی تھی، میرے کاموں پہ لائنیں لگی ہوتی تھی لوگوں کی۔ میں کوئی خیرات تھوڑا بانٹ رہی ہوتی تھی، یا میں کوئی دنیا سے انوکھی چیز تھوڑا دے رہی ہوتی تھی، صرف ان آیتوں پہ اللہ کا فضل تھا، وہ اللہ دیتا تھا۔ جب وہ دیتا تھا تو ہم مزے مزے سے اپنا بھر بھر کے گھر لاتے تھے۔ یہ آپ نے پڑھنا ہے، اور ہر سنتوں میں آپ اس طرح پڑھ لیا کریں جو 2 سنتے ہوں۔ اور اگر کسی کو کوئی بیماری ہوگی تو بھی انشاءاللہ وہ بیماری ختم ہو جائے گی، اور انشاءاللہ اس پہ اللہ کا فضل ہی فضل ہوگا۔ لا علاج بیماری کا بھی یہ علاج ہے۔ سنتوں میں یہ 6 صورتیں پڑھنا، خاص کر فجر میں اور مغرب میں تو ضروری پڑھ لیں، اور ویسے آپ چاہے نفلوں میں بھی پڑھیں، اللہ کا کلام ہے۔ اور میں ایک آپ کو بتاؤں کہ اللہم اغفر لی ذنبی و وسع لی فی داری و بارک لی فی رزقی، اے اللہ میرا گناہ بخش دے، میرے گھر میں وسعت فرما، اور میرے رزق میں برکت عطا کر۔ اس کو بے شمار پڑھے، اللہم اغفر لی ذنبی، اللہم اغفر لی ذنبی و وسع لی فی داری و بارک لی فی رزقی۔ اللہ بے تحاشا رحمتوں اور نعمتوں کی بارشیں کرے گا، بارشیں۔ آپ نے اللہ کو کیا سمجھا؟ بندے کا ایک ہاتھ ہے، اللہ تیرے 1000 ہاتھ، ہم 2 ہاتھوں سے مانگیں گے، اس کے اربوں خربوں ہاتھ ہیں، وہ ہمیں ان سے دے گا۔ اللہ ہے، بندے سے نہیں مانگ رہے کہ ایک دفعہ کھانا کھلائے تو پھر چھپ جائے گا، اللہ کرے وہ دوبارہ نہ آ جائے پھر کھانا کھلانا پڑ جائے گا، وہ اللہ ہے، یاد رکھیں۔ یہی تو اللہ اور بندے میں فرق ہے۔ اور ایک آپ پڑھ لیا کریں، ربی انزلنی منزلا مبارکا وانت خیر المنزلین، یہ حضرت نوح کی دعا ہے جب وہ اپنے بیٹھے تھے نا اپنے کشتی میں اللہ کے حکم سے، تو انہوں نے یہ پڑھا تھا، اے میرے رب مجھے برکت والی جگہ اتار اور تو بہترین اتارنے والوں میں سے ہے۔ ربی انزلنی منزلا مبارکا وانت خیر المنزلین، اے اللہ مجھے بہترین جگہ پہ لے جا، بہترین جگہ پہ اتار، بے شک تو بہترین اتارنے والوں میں سے ہے۔ ہر کام میں آپ کو بھلائی ملے گی، برکت ملے گی،
اللہ تعالیٰ مشکل سے مشکل کام آسان کر دے گا، مبارک کر دے گا، اور اللہ ان کو حکم دے دے گا کہ کن ہو جاؤ، آپ کے کام ہو جائیں۔ اور ایک پڑھ لیا کریں، یا لطیفم بھی خلقی ہی، یا علیمم بھی خلقی ہی، یا خبیرم بھی خلقی ہی، الطف بھی، یا لطیف یا علیم یا خبیر، یہ میں پہلے بھی بتا چکی ہوں۔ یا لطیفم بھی خلقی ہی، اے اللہ لطف اور مہربانی فرمانے والے اپنی خلقت پہ، اپنے لوگوں پہ، یا علیمم بھی خلقی، اے اپنی خلقت کا، اپنے لوگوں کا پورا علم رکھنے والے، یا خبیرم بھی خلقی، یا ان کی خبر رکھنے والے اپنی پوری مخلوق کی، الطف بھی، لطف فرما ہم پہ، یا لطیف یا علیم یا خبیر، کیونکہ تو ہی ہے علم والا، خبر والا اور لطف فرمانے والا۔ کہتے ہیں نا، یا رسول اللہ انظر حالنا، اے اللہ کے رسول ہمارے حال پر نظر فرمائیے۔ یا رسول اللہ انظر حالنا، آپ لکھ لیں اپنی ڈائری پہ۔ یا حبیب اللہ اسمع قالنا، اے اللہ کے دوست ہماری فریاد سن لیجیے، یا ہماری فریاد رسی کیجیے۔ یا اے اللہ کے دوست ہماری فریاد سماعت فرمائیے۔ اننی فی بصری ہم مغرق، بے شک میں غم کے سمندر میں ڈوبی ہوئی ہوں یا ڈوبا ہوا ہوں۔ خود یدی ساحل لنا اشکالنا، میری مدد فرمائیے اور ہماری مشکلوں کو آسان کر دیجیے۔ یہ آپ لکھ لیں، یا رسول اللہ انظر حالنا، یا حبیب اللہ اسمع قالنا، اننی فی بصری ہمی مخترق، خذ یدی ساحل لنا اشکالنا۔ اور ایک اللہم بسمک، اللہم بسمک، اللہم بسمک، خیر و برکت کی دعا ہے، اس کو بے شمار پڑھا کریں، اللہم بسمک، ہر اللہ کے نام کے اللہم بسمک۔ اور ایک اثر کا ذکر خاص ہے، سانس کو اندر روک کے یا رحمان 14 دفعہ پڑھ کے آسمان پہ پھونک مار دیا کریں، آپ کی دعا یس ہے، قبول ہے، اللہ فوراً آپ کی طرف متوجہ فرمائیں گے انشاءاللہ۔ تو آج کے دن میں کافی ہو گیا، آج میں نے 3-4 گھنٹے لگا کے اپنی ڈائریوں میں سے کئی چیزیں ڈھونڈی ہیں کہ جو اگر کوئی ان میں سے ایک آدھ بتائی ہے تو بڑے مہینے ہو گئے، 8-9 مہینے جب شروع کیا تھا، اور یہ ریپیٹ ہونی چاہیے اور کچھ نئی بیچ میں ایڈ ہونی چاہیے۔ اور انشاءاللہ کل بھی میں آپ کو اور اچھی اچھی باتوں کے ساتھ اگر زندہ رہی تو آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو خوش و خرم رکھے، آباد رکھے، شاد رکھے، آپ کے لیے اپنی رحمتوں کے، فضل و کرم کے خاص دروازے کھولے، آپ کی دعاؤں کو شرف قبولیت بخشے، آپ کے بچوں میں، مال میں، جان میں، اولاد میں، صحت میں برکت دے، پریشان حالوں کی پریشانیاں دور کرے، تنگ دستوں کو وسعت دے، مقروضوں کے قرض غیب کے خزانوں سے ادا فرمائے۔ اللہ بے گھروں کو گھر، بے دروں کو در دے، بے روزگاروں کو روزگار دے، اور جو بیمار ہیں اللہ رب العزت ان کو صحت دے، صحت کاملہ دے، صحت کاملہ دے، صحت کاملہ دے، آمین الہی ثم آمین۔ مجھے اجازت دیجیے، خدا حافظ۔ اللہ تعالیٰ آپ کو آپ کا حامی و ناصر ہو۔